अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 3 जून 2026 और दिन है बुध का। ईरान अमरीका मुज़ाकरात और जंग बंदी के ऐन दौरान इस जंग में एक नया और इंटरेस्टिंग मोड़ सामने आया है, और ये नया मोड़ जो है वो इंतहाई अहम तरीन इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन की वजह से सामने आया है। वो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन जिसने वाइट हाउस और वाशिंगटन में रात गए थरथली मचा दी है। यकीन माने पूरी रात इस खबर को अपने इंटेलिजेंस ज़राए से कंफर्म करने की कोशिश की जाती रही और पूरी रात फ़ोन कड़काए जाते रहे। ये इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन जो है वो ईरान के हवाले से है। इसका इंकशाफ किसने किया है और क्या डिटेल्स बताई गई हैं, ये आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करना है। तो सबसे पहले हम आगाज़ कर लेते हैं। एक अमरीकी CIA एनालिस्ट हैं, यानी कि आपके इल्म में है ना कि जिस तरह कहा जाता है कि फ़लाँ इकानमी का माहिर एक रिपोर्टर है या सहाफ़ी है या तज्ज़ियाकार है। कुछ लोग जो होते हैं डिफेंस उमूर की के हवाले से बड़े महारत रखते हैं। तो ये अमरीकी CIA एक एनालिस्ट हैं, लैरी जॉनसन इनका नाम है, और ये वक्तन फ़वक्तन इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं। इन्होंने एक अमरीकी सहाफ़ी के साथ एक पॉडकास्ट किया मारियो नवाफिल के साथ, और उसमें ये इंकशाफ किया कि ईरान ने तीसरे मुल्क से यानी कि उनका कहना ये था कि दो ममालिक ने उनको ऑफ़र की थी इस चीज़ की, लेकिन ईरान ने उन दोनों ममालिक को स्किप करते हुए एक तीसरे मुल्क से न्यूक्लियर डिवाइस हासिल कर ली है, और बहुत जल्द वो इस न्यूक्लियर डिवाइस की डिमॉन्स्ट्रेशन करने वाला है। ये बहुत बड़ी ख़बर है जो उन्होंने दी है। और फिर ये कहा कि सेंट्रल एशियन स्टेट्स से मिलने वाले ज़राए और इंफॉर्मेशन और इंटेलिजेंस गैदरिंग की बुनियाद पे मुझे ये ख़बर मिली है। अब आगे जाके उन्होंने तफसीलात बताई कि ईरान बहुत जल्द न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन जो ट्रीटी है NPT उससे भी बाहर आने वाला है, और ये जो ईरान है अब शिमाली कोरिया नॉर्थ कोरिया जो मॉडल है उस पे अमल पैरा होने की जानिब गामज़न हो चुका है। नॉर्थ कोरिया ने भी यही किया था कि पहले वो NPT से बाहर आया, फिर उसने न्यूक्लियर हथियार हासिल किए, फिर जो है उसने डिमॉन्स्ट्रेशन की, फिर उसने ऐलान किया कि दुनिया हमें अलग छोड़ दे। अब ईरान भी NPT से बहुत जल्द बाहर आकर जो है न्यूक्लियर डिमॉन्स्ट्रेशन करने वाला है, और फिर उसने भी यही ऐलान करना है कि दुनिया जाने और उनका काम जाने, हमें अकेला छोड़ दें। ये बात कही है। अब मुमकिन तौर पे उनकी गुफ्तगू से, ये जो लैरी जॉनसन है उनकी गुफ्तगू से लग ये रहा था कि ये जो न्यूक्लियर डिवाइसेस उन्होंने हासिल किए हैं या आखिर किस मुल्क से हासिल किए हैं। तो उनकी गुफ्तगू से इशारों और किनायों में ये बात मालूम हो रही थी कि ये जो न्यूक्लियर डिवाइसेस हैं ये शिमाली कोरिया से ईरान ने हासिल किए हैं। तो ये जब ख़बर पहुंचती है, अब फिर वो इंकशाफ क्या करते हैं। देखिए, इंकशाफ ये करते हैं कि ये ख़बर अमेरिका तक कैसे पहुंची है। ज़ाहिर है अमेरिकी CIA एनालिस्ट लैरी जॉनसन ने तो ये ख़बर अमेरिकी ऑफिशियल्स तक नहीं पहुंचाई। उन्होंने कहा कि ये जो जुमा है, यानी कि आज बुध का दिन है ना, तो जुम्मे के दिन इसहाक डार साहब की जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भी हैं, और वो वाशिंगटन में थे, और मार्को रूबियो से उनकी मुलाकात हुई, अमेरिकी सेक्रेटरी स्टेट या यूँ समझ लें कि वज़ीर ख़ारजा जो है। तो उस दौरान इसहाक डार साहब ने मार्को रूबियो को ये बताया कि ईरान को तीसरे मुल्क से एटम बम मिल गया है। अब एक्सियोस है या जो दूसरे अमेरिकी चंद जरीदे हैं, जो वेबसाइट्स हैं, उन्होंने ये ख़बर थोड़ी हल्की पुल्की कंफर्म की है कि ये इंकशाफ होने के बाद मार्को रूबियो की हालत जो है, यानी कि उनके कपड़े गीले हो गए थे। अब इसका आप मतलब समझ सकते हैं कि क्या मतलब है। और फिर फ़ौरन डोनाल्ड ट्रंप को जो है उन्होंने जो है ना उसके पास भागे चले कि इस तरह की कोई इन्फॉर्मेशन आई है। अब क्या ये ख़बर दुरुस्त है
کیا یہ خبر ویریفائڈ ہے یا نہیں؟ تو ابھی تک کسی اور ذریعے سے، کسی اور پرسنالٹی نے یا معروف جریدے نے یا کریڈیبل نیوز ایجنسی نے، کسی اسٹیٹ نے، کسی اسٹیٹ پرسنالٹی نے اس کو ویریفائی نہیں کیا، کنفرم نہیں کیا، سبجیکٹ ٹو کنفرمیشن ہے، کیونکہ یہ جو لیری جانسن ہے اس کے کریڈٹ پہ دونوں قسم کی چیزیں ہیں۔ یہ ویریفائڈ انٹیلیجنس بھی شیئر کرتے ہیں اور عموماً جو ہے یہ ان ویریفائڈ بھی انٹیلیجنس بھی شیئر کرتے رہتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا پڑے گا اس حوالے سے کہ فردر ظاہر خبر باہر آ گئی ہے تو اب فردر اس کی تصدیق یا تردید کا عمل شروع ہو جائے گا، لیکن اگر یہ حقیقت ہے تو بلیو می یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور کچھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ شاید امریکہ کو تھوڑی بہت ہوا اس چیز کی لگ گئی تھی اور انہوں نے اس لیے جو ترامیم ہے اس میں تو جو مسودہ ہے مذاکرات کا، اس میں چند ترامیم سجیسٹ کی تھی، اور پہلی ترمیم اس میں یہ تھی کہ ایران نیوکلیر ہتھیار حاصل نہیں کرے گا، بنائے گا نہیں، اور کسی دوسرے ملک سے بھی حاصل نہیں کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اسی خوف اور خدشے کے پیش نظر جو ہے امریکہ نے یہ مسودے میں یہ ترمیم کی تھی۔ بٹ جیسے کہ میں نے گزارش کی کہ اب اس کو جو ہے مزید سبجیکٹ ٹو کنفرمیشن ہے، ویریفیکیشن ہے، دیکھتے ہیں کہ اب اس حوالے سے ظاہر ہے پاکستانی ڈپٹی پرائم منسٹر اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا نام لیا گیا ہے۔ پاکستانی وہ ظاہر اس طرح وہ بیان تو نہیں دیں گے کہ یا تصدیق کریں گے یا تردید کریں گے، کیونکہ معاملہ اتنا حساس نوعیت کا ہے، اتنا کرٹیکل نوعیت کا ہے کہ کوئی ہائیلی اسٹیٹ ڈگنیٹی یا پرسنالٹی اس حوالے سے کوئی تصدیق یا تردید میرا نہیں خیال کہ وہ رسک لے سکتی ہے کہ وہ اس حوالے سے جاری کر دے۔ اور پھر جو لیری جانسن ہے اس نے کئی باتیں اور بھی کہی ہیں کہ جناب میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ ایران مذاکراتی عمل سے فلاں تاریخ کو باہر آ جائے گا، اور فلاں تاریخ کو ایران نے مذاکراتی عمل جو ہے وہ معطل بھی کر دیا ہے۔ اب ایک اور چیز آپ ڈاٹس اگر کنیکٹ کرتے ہیں نا تو دیکھیے امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے بذات خود جو مسودے میں ترامیم نئی شرائط پیش کی ہیں، ابھی تک ایران نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا، یعنی کہ ایران نے عملاً مذاکرات کو معطل کیا ہے، اور ایران نے مذاکرات کی بحالی کے حوالے سے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا۔ تو ان کا یہ کانفیڈنس ظاہر ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ ان کے ہاتھ شاید کچھ ایسا لگ چکا ہو، اور اگر یہ چیز لگ چکی ہو تو پھر تو صد خیرہ ہیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک ایسی مصیبت میں نتن یاہو نے پھنسا دیا ہے، ایسی مصیبت میں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جب مختلف یعنی کہ پاکستان کے، دیکھیے عباس عراقچی صاحب نے، ایران کے وزیر خارجہ نے فون کیا آصف منیر صاحب کو اور کہا کہ یہ جو جنگ بندی ہے، جو شرائط ہے، آپ اس کے گواہ ہیں اور آپ اس پورے پروسیس کا حصہ ہیں، اس میں اسرائیل وائیولیٹ کر رہا ہے، واضح خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ اور پھر عباس عراقچی صاحب نے اپنے تحفظات سے آگاہ کیا، اور جو سپریم لیڈر ہے ایران کے، ان کے حوالے سے بتایا کہ انہوں نے کیا کیا فیصلے کیے ہیں۔ تو آصف منیر صاحب نے ٹرمپ انتظامیہ کو فون کیا، بتایا اس طرح اپنے تحفظات سے، ایرانی تحفظات سے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس نے کہا کہ میں تنگ آ چکا ہوں اس چیز سے، یہ میں کس عذاب میں مبتلا ہو گیا ہوں۔ تو یعنی اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ نہ ایران اس کی بات مان رہا ہے، نہ اسرائیل اس کی بات مان رہا ہے، دونوں اس کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں، اور وہ سینڈوچ بن گیا ہے۔ تو بیوقوف آدمی کا یہی حال ہوتا ہے کہ اگر آپ ٹرمپ نیتن یاہو کے کہنے پہ اس جنگ میں کودے گا تو نیتن یاہو تو کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ یہ جنگ بندی ہو جائے، وہ تو وہ اٹیمپٹ کرے گا ڈونلڈ ٹرمپ کی پرواہ کیے بغیر کہ کسی طرح ایران کو وہ کر دے، آمادہ کر لے اس چیز پہ، انسائٹ کر دے کہ وہ اسرائیل پہ دوبارہ اٹیک کر لے۔ وہ یہ کوشش کر رہا ہے اسرائیل کہ ایران ہمارے اوپر دوبارہ اٹیک کر لے تاکہ یہ جنگ بندی کا عمل، یہ پیس پروسیس جو ہے ڈی ریل ہو جائے۔ بہت شکریہ۔